IMF मुआहदे में रुकावटें दूर, कर्ज प्रोग्राम बहाल होने का इम्कान। हुकूमत ने IMF की मजीद शर्तें मानकर बजट में तरमीम कर दी। अवाम पर मजीद 215 अरब रुपए का टैक्स बोझ डाल दिया। IMF के दबाव पर वजीर खजाना ने पेट्रोलियम लेवी बढ़ाने का इशारा भी दे दिया। बजट में तरमीम के बाद माहाना 2 लाख कमाई पर मजीद 2.5% टैक्स लगेगा। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर भी टैक्स 1 से बढ़ाकर 2% करने का फैसला। IMF बिजली की सब्सिडी मजीद महदूद करने का दबाव डाल रहा है। पेरिस में वजीर आजम और MD IMF के दरमियान 3 मुलाकातें हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, अब दुआ करें IMF बोर्ड में मंजूरी हो और हम आगे चलें। IMF की शर्तें पूरी करने के लिए मजीद टैक्स लगा रहे हैं। मुआहिदा हुआ तो बिस्मिल्लाह, वरना उसके बगैर ही गुजारा कर लेंगे। वजीर खजाना इसहाक डार का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल, कहा 3 रातों से मुसलसल IMF की टीम के साथ काम कर रहे हैं। डील मेडिकल सर्टिफिकेट जैसी है, जिसके बाद वर्ल्ड बैंक, ADB और दीगर आलमी इदारों से मुआहिदा कर सकेंगे। फाइनेंस बिल 2023-24 तरमीम पेश करते हुए कहा, टैक्सों का बोझ तरक्याती बजट पर होगा, न तनख्वाहों पर। बोले 3 ओहदों पर रहने वालों को सिर्फ 1 पेंशन मिलेगी। ऐसे लोग भी हैं जो तीनों जगह से पेंशन लेते हैं। मुसल्लह अफवाज की जो जरूरियात हैं उन्हें पूरा करने में कोई रुकावट नहीं आएगी। भारतीय फौज की LOC पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी। सतवाल सेक्टर में कश्मीरी चरवाहों पर फायरिंग, 2 शहरी शहीद। शोहदा में 22 साल का उबैद कयूम और 55 साल मोहम्मद कासिम शामिल। पाकिस्तान का भारत से शदीद एहतजाज। ISPR का कहना है, पाकिस्तान कश्मीरियों के जान के तहफ्फुज़ का मौसर जवाब देने का हक महफूज रखता है। भारतीय अफवाज अपने झूठे बयानिए की तक़वियत के लिए ऐसी हरकतें कर रही है। अमरीका भारत के गुज़िश्ता रोज के मुश्तरका एलामिये के बाद ये भारत का इंतहाई इश्तियाल अंगेज अमल है। तुर्बत में सर्किट हाउस चौक पर खुदकुश धमाका, 1 पुलिस अहलकार शहीद, खातून अहलकार समेत 2 जख्मी। पुलिस जराये का कहना है, खुदकुश धमाका करने वाली खातून थी। धमाके के वक्त चौक से पुलिस की गाड़ियां गुजर रही थी। वजीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने धमाके की मुसम्मत करते हुए कहा, दहशतगर्दी का मकसद तरक्याती अमल को रोकना है। दहशतगर्दों को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। लाहौर की एहतसाब अदालत ने प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को बरी कर दिया। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ लंदन से दुबई पहुंच गए। नून लीग की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज भी दुबई चली गईं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का भी दुबई जाने का इम्कान। नायब रावलपिंडी ने चेयरमैन PTI को फिर तलब कर लिया। तोशाखाना केस में 26 जून को पेश होने की हिदायत। बुशरा बीबी भी 26 जून को तलब। 190 मिलियन पाउंड की मुंतकिली के केस में पूछगछ होगी। मनी लॉन्ड्रिंग केस में साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की जमानत मंजूर, रिहाई के रूपकार जारी। लाहौर की स्पेशल कोर्ट ने परवेज इलाही की जमानत बादस गिरफ्तारी की दरखास्त पर फैसला सुना दिया। अदालतें हकायक के हवाले से सवालात उठाती हैं, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल बहुत मोहतात होकर करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ कानून की अमलदारी की बात होती है। कानून की बार बार तशरीह से तनाज़ात जन्म लेते हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का तकरीब से खिताब, कहा, माहिरीन को कानून की तशरीह के जरिए तनाज़ात को खत्म करना चाहिए। एक कानून की 2 तशरीहें मसाइल पैदा करती हैं। हम सुप्रीम कोर्ट में बैठकर कानून को आइन के मुताबिक देखते हैं। हमें बेहतर रेगुलेटरी सिस्टम की जरूरत है। मेयर का इलेक्शन पीपल्स पार्टी के गले का कांटा बनेगा। निगल सकेंगे न उगल सकेंगे। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, मीसाक़े मईशत से पहले मीसाक़े करप्शन का हिसाब देना होगा। कराची के मैंडेट पर शबखून मारा गया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने जवाब दिया, हाफिज नईम अरबों रुपए लगाकर भी मेयर न बने तो बेहुदा इल्जामात लगा रहे हैं। गजब की गर्मी में लोड शेडिंग का कहर। मुल्क भर में बिजली की गैर एलानिया बंदिश। कराची में मेंटेनेंस शटडाउन के नाम पर पूरा दिन बिजली बंद। गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 19 में शाम को बिजली आई, रात फिर बंद। PECHS में भी बिजली की बंदिश। शहरी कहते हैं, हमारा तो जीना हराम हो गया है। बिल तो हजारों रुपए के आते हैं, बिजली देते हैं।
بارش برسانے والا سسٹم پاکستان میں داخل، راولپنڈی اسلام آباد میں موسلادھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گونیر اور مانسہرہ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برس پڑے۔ کولو، بارکھان اور گردروا میں موسلادھار بارش سے ندی نالوں میں طغیانی، بارش کا پانی گھروں میں داخل۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسلادھار بارش کا سلسلہ 27 جون تک جاری رہے گا۔ لاہور میں اربن فلڈنگ اور بلوچستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ روس میں نجی عسکری گروپ نے بغاوت کر دی، مختلف مقامات پر روسی فوج پر حملے، کرائے کے فوجیوں کے سربراہ بریگزون نے جنگجوؤں کو روسی شہر روسٹوان ڈان کی طرف پیش قدمی کا حکم دے دیا۔ ماسکو میں حفاظتی انتظامات بڑھا دیے گئے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کہتے ہیں ویگنزنے نے روس کا مستقبل داؤ پر لگا دیا ہے، روس کو تقسیم کرنے والوں کو سخت سزا دی جائے گی۔ ترک صدر طیب اردوان کا پوٹن کو ٹیلی فون، صورتحال معلوم کی، بیلاروس کا ماسکو کے ساتھ کھڑے رہنے کا عزم۔ ٹائٹینک کا ملبہ دکھانے والی سیاحتی آبدوز کی تباہی کی تحقیقات جاری۔ واشنگٹن میں کمپنی کے مرکزی دفتر کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ماہرین نے کئی سال پہلے اوشن گیٹ کے سربراہ پر واضح کیا تھا کہ تم کسی کی جان لے کر رہو گے۔ ٹائٹن کے سربراہ نے جواب دیا تھا کہ ایسی باتیں ان کی تضلیل ہیں۔ امریکہ اور کینیڈا نے وارننگ نظر انداز کیے جانے کی تحقیقات شروع کر دیں۔ روزگار کے لیے یورپ جانے کی جان لیوا کوشش، حالات سے تنگ آ کر ملک چھوڑنے والوں کی تکلیف دہ داستان۔ پرخطر راستوں کے باوجود ڈنکی کا رجحان بڑھنے لگا۔ آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی کا حمید اقبال بھی یونان کشتی حادثے میں جان سے گیا۔ متاثرہ خاندان کا کہنا ہے روزگار کے بہتر مواقع ملیں گے تو کوئی موت کو کیوں گلے لگائے گا۔ مفتاح اسماعیل نون لیگ سندھ کے جنرل سیکرٹری کے عہدے سے مستعفی۔ مرکزی سیکرٹری جنرل احسن اقبال کے نام خط میں لکھا، انتخابی سیاست میں سرگرم نہیں رہوں گا، پارٹی اور حکومت میں ذمہ داریاں سونپنے پر پارٹی قیادت کا شکریہ، سماجی طور پر منصفانہ، معاشی طور پر مستحکم پاکستان دیکھنے کی خواہش ہے۔ پی ٹی آئی نے کراچی کے میئر الیکشن میں غیر حاضر 11 نمائندوں کو پارٹی سے نکال دیا۔ خواتین کی مخصوص نشست پر کامیاب سنوبر فرحان بھی شامل۔ مومن آباد ٹاؤن کے وائس چیئرمین محمد اکبر پر پارٹی کے خلاف سازش کا الزام۔ کراچی میں 18 سالہ عائشہ کی موت کیسے ہوئی؟ میڈیکل رپورٹ کا انتظار، پولیس کو لاش جناح اسپتال لانے والے جوڑے کی تلاش۔ پولیس نے ٹک ٹاک ویڈیو سے عائشہ کو شناخت کر لیا۔ موت رات گئے ڈانس پارٹی میں ہوئی۔ لڑکی کی ساس گجرات سے کراچی پہنچ گئی۔ بولی عائشہ گلستان جوہر میں رہتی تھی، رات کو برتھ ڈے پارٹی کا کہہ کر گئی تھی۔ پولیس نے استعمال ہونے والی گاڑی کے مالک اور رینٹ کار والے کو گرفتار کر لیا۔ لاش اسپتال لانے والا لڑکا اور لڑکی تاحال مفرور۔ لاہور سیشن کورٹ میں علی ظفر کی جانب سے میشا شفیع کے خلاف حتک عزت کیس کی سماعت۔ علی ظفر کے وکیل عمر طارق گل نے میشا شفیع پر جرح مکمل کر لی۔ وکیل نے میشا شفیع سے سوال کیا، آپ کے بھائی پر بھی جنسی ہراساں کرنے کا الزام لگا، کیا آپ مانتی ہیں سوشل میڈیا پر کوئی خاتون بغیر ثبوت الزام عائد کر سکتی ہے؟ میشا شفیع نے جواب دیا، اس کا جواب ہاں یا نہ میں نہیں دے سکتی، کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ عدالت نے سماعت 20 جولائی تک ملتوی کر دی۔ پاکستان کے فضائی دفاع میں نئے باب کا آغاز، پاکستان نے 5th جنریشن لڑاکا طیاروں کی تیاری کے میدان میں قدم رکھ دیا۔ پاکستان ترکی کے ساتھ مل کر اسٹیلتھ ایئر سپریورٹی فائر جیٹ تیار کرے گا۔ پاک فضائیہ میں پہلا 5th جنریشن طیارہ 2030 میں شامل کیا جائے گا۔ شہدائے پاکستان کو قوم کا سلام، لانس نائک عبد المناف شہید نے 13 مئی 2023 کو مسلم باغ بلوچستان میں دہشت گردوں سے مقابلہ کرتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا۔ شہید کے ورثاء کا 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کرنے والوں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ پشاور سے 30 کلومیٹر جنوب میں سب ڈویژن حسن خیل میں پاک فوج کے ترقیاتی منصوبے۔ 2013-14 میں پاک فوج نے علاقے میں آپریشن کیا اور اسے محفوظ بنایا۔ امن و امان، ترقی و بحالی کا آغاز کیا۔ 30 سے زائد ریہیبلیٹیشن پروجیکٹس قائم کیے۔ صحت کے مراکز، پانی کی اسکیمز، 14 اسکولز، 6 ویٹرنری سینٹرز شامل۔ پاکستان نیول اکیڈمی کراچی میں مڈشپ مین شارٹ سروس کمیشن کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ۔
पास आउट होने वालों में सऊदी और बहरीनी कैडेट्स भी शामिल हैं। मिडशिपमैन मोहम्मद मुस्तफा ने एजाजी शमशीर हासिल की। कायदे-आज़म गोल्ड मेडल लेफ्टिनेंट बदर अली और चेयरमैन गोल्ड मेडल अफसर कैडेट सनाउल्लाह सफी ने हासिल किया। सऊदी ऑफिसर कैडेट अब्दुल रहमान को नेवल चीफ गोल्ड मेडल से नवाजा गया। भारतीय फार्मास्यूटिकल कंपनियां गैर मयारी अद्वियात की बदौलत दुनिया भर में बदनाम। उज्बेकिस्तान में 18 बच्चे जहरीली भारतीय दवाई से जान से गए। इंडोनेशिया ने 99 बच्चों की आमद पर भारत से अद्वियात दरामद पर पाबंदी आयद कर दी। गैम्बिया में भारतीय खांसी के सिरप ने 69 बच्चों की जान। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय दवासाज कंपनियों ने बच्चों की अमवात छुपाने के लिए $60,000 रिश्वत दी। अजीम क्रिकेटर्स व मुकाबला लहीम शहीम फाइटर MMA हैवीवेट चैंपियन फ्रांस का बाबर आजम और रिजवान के साथ फेस ऑफ। दोनों सीना तान कर खड़े हुए, फिर हंसते हुए साइड हो लिए। फ्रांसिस ने इंस्टाग्राम पर तस्वीरें शेयर करके बाबर और रिजवान को अजीम क्रिकेटर करार दिया। तीनों हॉवर्ड में 7 कोर्स कर रहे हैं। T20 ब्लास्ट में शादाब खान की शानदार परफॉर्मेंस अपनी टीम को मुसलसल दूसरी कामयाबी दिलवा दी। कौमी ऑलराउंडर ने ग्लमर्गन के खिलाफ धुआंधार बैटिंग करते हुए 53 गेंदों पर नाकाबिले शिकस्त 87 रन जोड़े।